बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन का बकरियां चराने का एक बहुत ही खूबसूरत वाक़या सुनाने वाले हैं, जिसको सुनकर यकीनन आपका दिल खुश हो जाएगा। इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर आपको अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सच्ची और पक्की मोहब्बत है तो आप इस वीडियो को एक लाइक करें और कमेंट बॉक्स में सुभान अल्लाह लिखकर आगे शेयर भी कर दें, ताकि और भी लोगों के पास ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जिन्होंने अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बचपन में परवरिश की, जो आपकी दाई मुबारक भी है, यानी कि आपकी रजाई वालिदा भी रही है। हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती है कि जब मैं मोहम्मद मेरी ज़िंदगी में आया तो उनकी बरकत से मेरी तो ज़िंदगी ही बदल गई। आपकी बरकतें इतनी थी कि जिनको देखकर हमने मोहम्मद का नाम ही बरकत वाला बच्चा रख दिया है। हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती है कि एक बार हमारे यहाँ सूखा पड़ गया, जबकि जानवर भूख से मरने लगे, मगर जिस तरफ हमारे बच्चे बकरियां को लेकर जाते हैं वो खूब सैर होकर वापस आते हैं, यानी कि वो अच्छी तरह से अपना पेट भरकर वापस आते हैं। ये देखकर सारे गांव वाले अपने बच्चे को डांट डांट कर कहने लगे कि जिस तरह हलीमा सादिया की बकरियां चरने जाती है वहां पर तुम क्यों नहीं जाते। उसके बाद में गांव के दूसरे बच्चे भी अपनी बकरियां को हलीमा के बकरियों के साथ लेकर जाने लगे। जब सबकी बकरियां साथ साथ चरने लगी, यानी कि हलीमा की भी बकरियां और गांव वालों की भी बकरियां साथ में चरने लगी, मगर ये देखकर गांव वाले हैरान रह गए कि सब बकरियां के साथ में चर रही है, लेकिन हलीमा की बकरियां का पेट तो भर रहा है और बाकी की बकरियां भूखे रह रही है। ये देखकर हलीमा सादिया कहती है कि ये सब बरकत इस आमीना के लाल की है, ये सारी बरकत इस मोहम्मद की है। और यही नहीं, हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती है कि गांव में जब भी किसी की कोई बकरी बीमार हो जाती है तो गांव वाले उस बकरी को लेकर हमारे घर आते हैं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नन्हा सा हाथ बीमार बकरी पर फेर देते। वो बकरी फौरन सेहतियाब हो जाती, यानी कि ठीक हो जाती। और यही नहीं, अगर गांव में कोई बच्चा भी बीमार हो जाता तो उस बीमार बच्चे पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ फेर देते तो वो बिल्कुल ठीक हो जाता। दोस्तों, अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब हज़रत हलीमा सादिया के पास में परवरिश फरमा रहे थे, जब आपकी उम्र मुबारक 3 साल हो गई थी, तो एक दिन हलीमा सादिया की बेटी सीमा अपनी माँ से कहने लगी, यानी कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुँह बोली बहन सीमा अपनी माँ हलीमा से कहने लगी, अम्मा जब मैं बकरी चराने के लिए जाती हूँ तो मेरा वहाँ पर भाई मोहम्मद के बगैर में दिल नहीं लगता है। अम्मा एक काम करो, जब मैं बकरियां चराने के लिए जाऊं तो भाई मोहम्मद को भी मेरे साथ में भेज दिया करो। तो ये सुनकर हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहने लगी, नहीं बेटी नहीं, अभी मोहम्मद बहुत छोटा है, अभी ये बहुत नरम और नाजुक है, कहीं इसको धूप लग गई तो देखो कितना हसीन मुबारक चेहरा है, इसको तकलीफ नहीं दे सकती हूँ, ये तो मेरा शहजादा है, इसको तकलीफ नहीं पहुँचा सकती हूँ। अगर मोहम्मद के नरम और नाजुक बदन मुबारक पर कोई पत्थर चुभ जाए, तो अगर जंगल में कोई कांटा चुभ गया तो अभी ये बहुत छोटा है, इसलिए मैं इसे जंगल में नहीं भेज सकती हूँ। जंगल में जानवर इसे तकलीफ पहुँचाएगी, वो इसे मुसीबत में डाल देगी। ये सुनकर हज़रत हलीमा सादिया की बेटी सीमा कहने लगी, अम्मा तुम धूप की बात करती हो, जब मैं कभी भाई मोहम्मद के साथ में बाहर जाती हूँ तो आसमान से बादल आकर हम पर साया कर देते हैं। और अम्मी जान, तुम जंगल के जानवरों की बात कर रही हो तो सुनो, जंगल के जानवर तो भाई
محمد کے منہ کو چومتے ہیں۔ جانور تو اسی کے آگے سر جھکا کر سلام پیش کرتے ہیں۔ یہی نہیں، جب کبھی بھی بھائی محمد کے ساتھ میں بکریاں چرانے کے لیے جاتا ہوں تو ہمارے سب کام آسان ہو جاتے ہیں، ہماری بکریاں بھی ادھر ادھر نہیں جاتی ہے۔ جب بیٹی سیما بار بار اشارہ کرنے لگی تو حضرت حلیمہ نے اجازت دے دی۔ اس کے بعد دوسرے روز اللہ کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے منہ بولی بہن سیما کے ساتھ میں جنگل کی طرف بکریاں چرانے کے لیے چلے گئے۔ آسمان سے بادل آ کر ایک ٹکڑا آپ کے اوپر سایہ کیے ہوئے ہیں۔ پھر اسی طرح سے 4-5 دن آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنی منہ بولی بہن سیما کے ساتھ میں جنگل کی طرف بکریاں چرانے کے لیے جاتے رہے۔ ایک دن حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے آپ کو روک دیا اور کہنے لگی، بیٹا محمد، آج کے بعد تم بکریاں چرانے کے لیے نہیں جاؤ گے، کیونکہ اب میں تمہیں اور تکلیف نہیں دے سکتی ہوں۔ بیٹا، مجھے تم سے بہت محبت ہے، مجھے ایک تو تمہاری یہ دوری برداشت نہیں ہوتی ہے، اور دوسرے تم میرے پاس بڑی عظیم امانت ہو، اس لیے آج سے تم بکریاں چرانے کے لیے نہیں جاؤ گے، تم اب گھر میں ہی رہو گے۔ اس طرح سے حضرت حلیمہ سعدیہ نے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بکریاں چرانے کے لیے روک دیا۔ پھر آپ اپنی بہن کے ساتھ میں جنگل میں ایک دن نہیں گئی، اس کے بعد 2 دن نہیں گئے۔ اس طرح سے آپ 3 دن تک بکریاں چرانے کے لیے جنگل میں نہیں گئے۔ تو تیسرے دن حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے دیکھا کہ ان کا بیٹا روتا ہوا گھر آیا۔ یہ دیکھ کر دائی حلیمہ نے پوچھا، بیٹا کیا ہوا، کیوں رو رہے ہو؟ بیٹا کہنے لگا، اماں، ہماری ایک بکری کو جنگل میں ایک شیر اٹھا کر لے گیا۔ جب بیٹے کے منہ سے یہ بات سنی تو اماں حلیمہ سعدیہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ جب اللہ کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی ماں حلیمہ کی آنکھوں میں آنسو دیکھا تو آپ کی آنکھوں میں بھی آنسو آنے لگے، کیونکہ آپ کا دل بچپن سے ہی بڑا نرم اور نازک تھا، اس لیے یہ دکھ آپ سے برداشت نہیں ہو سکتا تھا۔ اور حلیمہ تو آپ کی والدہ محترمہ تھی۔ پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کہنے لگے، اماں کیوں روتی ہو؟ حلیمہ سعدیہ کہنے لگی، بیٹا محمد، ہماری ایک بکری کو جنگل میں شیر اٹھا کر لے گیا ہے، پتہ نہیں اب ہماری بکری کے ساتھ وہ شیر کیا کر رہا ہوگا۔ تو یہ سن کر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمانے لگے، اے اماں، آپ رونا بند کرو، ہماری بکری کو ابھی واپس لے کر آتا ہوں۔ یہ سن کر اماں حلیمہ کہنے لگی، نہ بیٹا نہ، آپ جنگل میں مت جانا، شیر بہت خطرناک ہوتا ہے، وہ کہیں آپ پر کوئی نقصان نہ پہنچا دے۔ اس طرح سے دائی حلیمہ منع کرتی رہی، لیکن آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نہیں مانے اور کہنے لگے، نہیں اماں، ہم ابھی ہماری بکری کو واپس لے کر آتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بکری کی تلاش میں جنگل میں پہنچ گئے اور اپنے زور سے ایک آواز لگائی، اے جنگل کے شیروں، میری اماں حلیمہ کی بکری واپس دے دو۔ بس اللہ کے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اتنا فرمانا تھا کہ جنگل کے سارے شیر بکری کو ساتھ میں ہی دوڑتے ہوئے آئے اور آپ کے قدموں میں جھک کر کہنے لگے، صلاۃ و سلام علیکہ یا رسول اللہ۔ اتنا کہہ کر وہ شیر آپ کے قدموں میں بیٹھ گئے اور نہایت ہی ادب کے ساتھ میں کہنے لگے، اے اللہ کے نبی، آپ پر ہماری جان قربان۔ اتنا سن کر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اے شیروں، کیا آپ کو معلوم نہیں تھا کہ یہ بکری ہماری اماں حلیمہ کی ہے؟ بتاؤ تم نے ہماری اماں کو تکلیف کیوں دی ہے؟ کیا آپ کو معلوم ہے ابھی وہ رو رہی ہے، آپ نے کیوں ہماری اماں کی بکری کو اٹھا کر لایا؟ تو شیر نے کہنے لگی، اے اللہ کے رسول، آپ بکریاں چرانے کے لیے کچھ دن تو جنگل میں آئے
उस वक्त हम छुप छुप कर आपके हुस्न का दीदार करते रहे और देखते थे कि इस कायनात को बनाने वाले ने अपना महबूब कैसे बनाया है। ऐ अल्लाह के रसूल, उसके बाद आपने जंगल में आना बंद कर दिया था। 3 दिन तक गुजर गए, आप जंगल में तशरीफ नहीं लाए। तो ये देख कर हमारे बड़े शेर ने हमसे कहा कि अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हुस्न का दीदार करना है तो हलीमा की बकरी उठा लाओ। फिर मोहम्मद उस बकरी को छुड़ाने के लिए ज़रूर आएंगे, क्योंकि वो अपने अम्मा को रोता हुआ नहीं देख पाएंगे और इस तरह से हमारा दीदारे मुस्तफ़ा भी हो जाएगा। फिर वो शेर कहने लगा, ऐ अल्लाह के रसूल, आप पर हमारी जान कुर्बान। बहाना तो इस बकरी का था, दरअसल हमारा मकसद तो सिर्फ आपका दीदार करना था, इसलिए हमने आपकी अम्मा की इस बकरी को निशाना बनाया। तो दोस्तों, देखा आपने मोहब्बत का ये मंजर। शेर के लिए बकरी एक बहुत ही मामूली सा जानवर होता है। वो सिर्फ एक ही झटके में बकरी को चीर फाड़ कर रख सकता है, क्योंकि शेर एक बहुत ही खूंखार जानवर होता है। शेर तो जंगल का बादशाह होता है, लेकिन वो बादशाह भी हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को झुककर सलाम पेश कर रहा है। वो भी बकरी को खाना छोड़कर सिर्फ आपका दीदार करना चाह रहा है। तो कैसी लगी आज की ये जानकारी? अगर अच्छी लगी होगी तो इस वीडियो को अपने दोस्तों अहबाबों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि उन तक भी ये वाक़या पहुंच सके। हम आपसे मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना और अपनों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।